बहुत ज़्यादा। ये अल्लामा साहब ने आपको दादा आइए ये आप ये एक और तोहफा है। मैं डॉक्टर सलीम साहब को गुजारिश करूँगा आसिफ भाई ये डॉक्टर साहब क्या आपकी घर जोश तालियां जो है क्योंकि इन्होंने जाना है तो इसलिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आसिफ भाई का कि यहाँ तशरीफ लाए हैं। गर्म जोश तालियों में ये रुखसत कीजिए कि अल्लाह ताला इनको ये थे मोहतरम आसिफ इकबाल मुगल साहब, मोहम्मद आसिफ मुगल साहब, और जो बहुत खूबसूरत कलाम बहुत खूबसूरत अंदाज में पेश फरमा रहे थे। और मैंने जैसे कि आगाज़ में भी कहा था कि आपने मुद्दतों इनकी सलाफत को इंशाअल्लाह महसूस करेंगे। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, दर्शन सिंह जैसा कि अभी उन्होंने कहा कि दुनिया की तकदीर बनाने वाले मेरी तकदीर बना, असल चीज़ यही है कि तकदीर तो बन गई जब ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद ज़बान से जारी हुआ। और आज मैं ये भी खुशी के साथ कह रहा हूँ कि इत्तेफाक से देखिए कि जो आज तकरीब हो रही है 13 रजब है और यौम विलादत मौलाए कायनात भी आ रही है, ये भी एक बड़ी निस्बत है। बहरहाल मैं बहुत ममनून एहसान हूँ मोहम्मद आसिफ इकबाल मुगल साहब का जो तशरीफ़ लाए, दर्शन सिंह के कलाम को उन्होंने पेश किया और आप सबने पसंद किया। हमारे दरमियान मुल्क की एक मारूफ शख्सियत जिनका मैंने आते हुए तारुफ किया था कि कई एतबार से अहम हैं, शायर हैं, बहुत अच्छे शायर, गुफ्तगू बहुत अच्छी करते हैं। टीवी पे भी और रेडियो पे भी आपने इनकी बातें सुनी होंगी। दानिश्वरी के बहुत से चश्मे फूटते हैं। मैं इंतहाई मोहब्बत से गुजारिश कर रहा हूँ आप सबके जाने पहचाने डॉक्टर कमल फिरोज साहब से इल्तिमास है कि वो तशरीफ़ लाएँ और दर्शन सिंह अपने बहुत ही मोहतरम डॉक्टर कमल फिरोज साहब। जनाब सदर सलीम अख्तर साहब, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की ये तकरीब दर्शन सिंह के ये नूरे अक़ीदत के हवाले से मुनक़िद की जा रही है। मैं जब हाल में दाखिल हुआ तो मुझे कहीं भी दर्शन सिंह नज़र नहीं आई। मेरी नज़र अजमल नियाज़ी पर पड़ी, इसके अलावा मुझे कोई वो सिखों से मिलती जुलती कोई शक्ल नज़र नहीं आ रही। तो मैंने कहा कि दर्शन सिंह तो यहाँ नहीं है, तो आज उनकी तकरीब यहाँ मुनक़्क़द हो रही है। तो कल डॉक्टर साहब ने जब मुझे, डॉक्टर शबीर हसन साहब ने जब मुझे कहा कि मैंने बात करनी है, तो मुझे ये एहसास था। थियोलॉजिकली भी मेरा ख्याल है कि इस्लामी हवाले से देखा जाए तो किसी को किसी पर एतराज़ नहीं, और जिस वारफ्तगी से यहाँ उनके अशार पर दाद दी जा रही है, उसके बाद तो ये बात मैं सबूत तक पहुँच जाती है कि उनकी अकीदत जो है वो ईमान की बुलंदियों को छू रही है। और ये कोई साहिब ईमान ही इस किस्म की किताब लिख सकता है। और मैं उन्हें खराज अकीदत पेश करता हूँ कि उन्होंने मोहब्बत के प्रचार के लिए, इंसानियत के पैगाम को आगे बढ़ाने के लिए और मुख्तलिफ मज़ाहिब के दरमियान जो कशीदगियाँ हैं और जो कदूरतें हैं और जो इंसानियत के दरमियान दीवारें हैं, उनको गिराने के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार अहले इस्लाम के साथ किया है। मैं उसको मुबारकबाद देता हूँ और उनकी दराज़ी और उनके लिए बहुत ये थे डॉक्टर कमल फिरोज साहब और ये इरशाद फरमा रहे थे
کہ کس طرح سے درشن سنگھ نے ایسا کلام لکھا کہ جو صاحب عقیدت کا محسوس ہوتا ہے اور ان کو مسلمان ہو جانا چاہیے۔ یہاں پر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ مسلمان ہے کہ نہیں، اصل چیز تو یہ ہے کہ وہ جو کسی نے کہا کہ کچھ خدا کے کچھ ہیں پیر و رام کے، کچھ خدا کے کچھ ہیں پیر و رام کے، اصل میں پردے فقط ہیں نام کے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلمان ہونا اتنا شرط نہیں جتنا عقیدت کا اظہار، اور خود جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ ڈاکٹر قمر فیروز صاحب ایک خاص مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کا بھی عقیدہ وہی ہے جو ہمارا عقیدہ، اس محبت کو وہ پھیلا رہے ہیں۔ اور میں نے شعر بھی سنایا تھا کہ دین کوئی بھی اختیار کرے، دین کوئی بھی اختیار کرے، آدمی آدمی سے پیار۔ یہ ڈاکٹر قمر فیروز صاحب کا شعر ہے، اس شعر پہ بھی ایک دفعہ کلیپنگ کر دیجیے تاکہ معزز خواتین و حضرات، ہمارے درمیان جو شخصیات یہاں تشریف فرما ہیں ان میں ایک بہت معتبر نام، جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ چیئرمین ہیں ایجوکیشن یونیورسٹی کے، بہت خوبصورت لکھتے ہیں، بہت خوبصورت پڑھتے ہیں، بہت خدمات ہیں علم و ادب کے لیے ان کی، ایف سی کالج میں رہے، اس کے بعد ایجوکیشن یونیورسٹی میں ہیں، گارڈن کالج میں رہے، جہاں رہے اپنی شناخت منوائی ہے، حرمت حرف کے خالق ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ کئی کتابیں ان کی منظر عام پہ آئیں، آج کل جو حال ہی میں چند اور مضامین کے نام سے ان کی کتاب شائع ہوئی۔ میں آپ سے التماس کر رہا ہوں کہ گرم جوش تعلیم میں استقبال کیجیے جناب ڈاکٹر عبدالکریم خالد صاحب، درشن سنگھ کے حوالے سے جناب پروفیسر ڈاکٹر عبدالکریم خالد صاحب۔ محترم جناب قسیم ابن نسیم صاحب، جناب سید حسنین رضا صاحب، ڈاکٹر سلیم اختر صاحب، ڈاکٹر ابن نیازی صاحب، ڈاکٹر نواز حسن زیدی صاحب، ڈاکٹر قمر فیروز صاحب، حضور کے محترم اجہار حسن صاحب، اس وقت میں جس کیفیت میں سے گزر رہا ہوں اسے آصف مغل کی آواز اور درشن سنگھ کے کلام نے دو چند کر دیا۔ حقیقت یہ ہے، یہاں کتاب میں سید حسنین رضا صاحب نے اپنے تاثرات لکھتے ہوئے اپنی یہ کیفیت بیان کی کہ وہ ایک عجیب حصار میں رہے کہ اتنا خوبصورت کلام جو ہے اور اتنے خوبصورت لفظوں میں منقبت حمد اور نعت کے اشعار جو ہیں وہ لکھے گئے، اس پہ یقین نہیں آتا کہ یہ ایک ایسے شخص کے قلم سے نکلے ہیں جو اپنے معتقدات کے اعتبار سے کسی طرح بھی ان ہستیوں کے ساتھ وہ تعلق جو ہے وہ استوار نہیں کر پایا جو ایک مسلمان کا تعلق ہوتا ہے یا ہونا چاہیے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں یہ ساری کتاب پڑھنے کے بعد میرا تاثر یہ ہے کہ درشن سنگھ یقیناً ان تجربات میں سے گزرے ہیں جو روحانی تجربات ایک شاعر پر وارد ہوتے ہیں اور اس سے ہم کہلواتے ہیں، نعت کہلواتے ہیں اور منقبت کہلواتے ہیں۔ اس کیفیت اور جذبے کے بغیر